नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। विश्व हिंदू परिषद के सीनियर लीडर अशोक सिंघल ने कहा कि इस वक्त तक फिरक़ेवाराना हम आहंगी नहीं हो सकती जब तक मुसलमान अयोध्या, मथुरा और काशी पर अपने दावे से दस्तबरदार नहीं हो जाते, जहां मंदिर मस्जिद तनाज़ात जारी है। सिंघल ने सुन्नी सेंट्रल बोर्ड और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पर जोर दिया कि वो इस ज़िम्मन में पहल करें। अशोक सिंघल ने कहा कि मुसलमानों को ये भी सोचना चाहिए कि ये जद्दोजहद जब शुरू होगी तो कितनी दूर तक जाएगी। मंदिर मस्जिद तनाज़ात का हवाला देते हुए अशोक सिंघल ने कहा कि हिंदू मुस्लिम भाईचारा और फिरक़ेवाराना हम आहंगी इस वक्त तक कायम नहीं हो सकते जब तक मुसलमान इन 3 मुकामात अयोध्या, मथुरा और काशी पर दावे से दस्तबरदार न हो जाते। उन्होंने कहा कि जब तक मुसलमान इस दावे से दस्तबरदार नहीं होते हमारी जिद्दोजहद जारी रहेगी। सिंघल ने कहा कि मुसलमान इस मसले को अदालत के जरिए हल करना चाहते हैं तो 10,000 मुकदमात दायर किए जाएंगे। वीएचपी के साबिक सदर ने मजीद कहा कि सुन्नी सेंट्रल बोर्ड को चाहिए कि वो इस ज़िम्मन में इक़दामात करें। हम कह चुके हैं कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को भी कोई कदम उठाना होगा। अयोध्या मंदिर मसले का हवाला देते हुए सिंघल ने कहा कि 110 फीट या 95 फीट अराजी पर ही जूं का तूं मौक़िफ़ रखने का अहकाम है। 70 एकड़ अराजी पर जूं का तूं मौक़िफ़ रखने का कोई हुक्म नहीं है। यह ज़मीन जंगल की तरह वीरान पड़ी है। कौन कहता है कि इस इलाके को डेवलप नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि अयोध्या में 6 दिसंबर 1992 को तनाज़े ढांचे का इन्हदाम के बाद से वहां सिक्योरिटी पर सरकारी फंड से 10,000 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं, लेकिन वहां कोई सिक्योरिटी दिखाई नहीं देती। वजीर फाइनेंस अरुण जेटली ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत में आज के इस दौर में डिक्टेटरशिप नामुमकिन है और 1975 में इस वक्त की कांग्रेस हुकूमत की जानिब से इमरजेंसी के निफाज को आज़ाद हिंदुस्तान के तारीख तरीन दौर से ताबीर किया। जेटली ने कहा कि इमरजेंसी एक ऐसा मरहला था जिसने ये दिखाया कि दस्तूर की बाज़ गुंजाइशों को इस्तेमाल करते हुए जमहूरियत को डिक्टेटरशिप में बदला जा सकता है और तमाम बड़े इदारे जैसे ब्यूरोक्रेसी, पुलिस, मीडिया और अदलिया को बेअसर किया जा सकता है। आज के दौर में वो समझते हैं कि आलमी बेदारी जमहूरियत के हक़ में है और डिक्टेटरशिप पर जो तहदीदात आयद की जाती है वो खुद इस राह में मज़ाहिम होंगी। अरुण जेटली ने मीडिया को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि मीडिया काफ़ी ताकतवर है, आलमी इदारे भी ताकतवर हैं और दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत में डिक्टेटरशिप को दुनिया कबूल नहीं करेगी। इस सिलसिले में एक बड़ा तनाज़ा इस वक्त खड़ा हो गया जब बीजेपी के सीनियर लीडर एल के अडवाणी ने इस बात पर तशवीश का इजहार किया था कि ऐसी ताकतें जो जमहूरियत को कुचल सकती है वो ताकतवर बन रही हैं और दोबारा इमरजेंसी जैसी सूरत हाल उभरने का अंदेशा है। इस तबसरे को कांग्रेस ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मंसूब किया, जबकि आम आदमी पार्टी का ये एहसास है कि नरेंद्र मोदी की सियासत का ये पहला मुआख़ज़ा है। दीगर अपोजिशन जमातों ने भी ये कहा कि अडवाणी के बयान पर संजीदगी से गौर करने की ज़रूरत है। जेटली ने कहा कि खानदानी रिवायत और राष्ट्रीय सियासी जमातों का इमरजेंसी के साथ आगाज हुआ। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस ने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से कहा है कि वो रियासत तेलंगाना से टीआरएस की जानिब से मुस्लिम तबके को दिए गए तयक़ुनात वादों की जमानत दें। पुराने शहर के बहादुरपुरा हल्का असेंबली के कांग्रेस वर्करों के साथ जायजा इजलास से खिताब करते हुए कायद अपोजिशन कानून साज कौंसल मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि तमाम सियासी जमातें इंतखाबात से कब्ल और बाद नए इंतखाबी इत्तेहाद के लिए आज़ाद हैं, ताहम इस तरह के इत्तेहाद उसूलों की बुनियाद पर किए जाने चाहिए। उन्होंने कहा कि MIM जो खुद को मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात का दावा करती है, अपनी नई हलीफ TRS से इस बात की ज़मानत हासिल करे कि TRS हुकूमत मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करेगी। कांग्रेस कायद ने सदर MIM असदुद्दीन अवैसी से सवाल किया कि आया आप इस बात से पुरुम्मीद है कि TRS मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात के वादे को पूरा करेगी, और अगर करेगी तो कब? आप TRS हुकूमत की जानिब से तश्कील शुदा सुदीर कमेटी से इत्तेफाक रखते हैं जबकि इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। शब्बीर ने सदर मजलिस से इस्तफसार किया कि मरकज़ में नरेंद्र मोदी के बरसर इख्तिदार रहते आप इस बात से पुरुम्मीद है कि TRS मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने के लिए 9वीं शेड्यूल में तरमीम करेगी। उन्होंने कहा कि बैरिस्टर होने के नाते सदर मजलिस असदुद्दीन अवैसी को चाहिए कि वो मोहम्मद अली शब्बीर की जानिब से उठाए गए सवालात का जवाबात दें। कायद अपोजिशन कानून साज कौंसल शब्बीर ने MIM से जानना चाहा कि 7 अप्रैल को पेश आए आलियर इनकाउंटर में जिसमें 5 ज़ेर दरियाफ्त कैदियों की हलाकत वाक़ हो गई थी, MIM ने अपनी नई सियासी रफ़ीक TRS हुकूमत से इस वाक़े की CBI तहक़ीक़ात के लिए इसरार क्यों नहीं किया। उन्होंने कहा कि MIM को आलियर इनकाउंटर मौजू पर अपने मौक़िफ़ को ज़ाहिर करना चाहिए। मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि MIM ने इस वाक़े के ताल्लुक़ से चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव से सिर्फ एक मरतबा नुमाइंदगी करते हुए खामोशी अख्तियार कर ली और TRS हुकूमत की जानिब से इनकाउंटर वाक़े के मुतालिक SIT तहक़ीक़ात पर एक तरह से रजामंदी का इजहार कर दिया।
جاری سال مکہ مکرمہ میں حیدرآبادی رباط میں قیام کا مسئلہ خوشگوار انداز میں حل ہو چکا ہے۔ اس سلسلے میں سیکریٹری اقلیتی بہبود سید عمر جلیل کی مساعی کامیاب ثابت ہوئی۔ اوقاف کمیٹی نظام کے عہدیداروں کے ساتھ آج سیکریٹریٹ میں منعقدہ اجلاس میں اوقاف کمیٹی نظام نے رباط میں قیام کے سلسلے میں حج کمیٹی کی جانب سے کی گئی قرعہ اندازی کو تسلیم کرنے سے مشروط طور پر اتفاق کر لیا ہے۔ اس طرح جاری سال سابق ریاست حیدرآباد کے علاقوں سے تعلق رکھنے والے عزیزیہ زمرے کے عازمین رباط میں قیام کر پائیں گے۔ گزشتہ 2 برسوں سے رباط میں قیام کی سہولت حاصل نہیں تھی۔ اوقاف کمیٹی نظام اور ناظر رباط میں تنازع کے سبب 2 سال تلنگانہ کے عازمین رباط کی سہولت سے محروم رہے۔ سالار جنگ تا نیا پل موسیٰ ندی سے متصل اراضی پر پارکنگ کے لیے ہمہ منزلہ عمارت تعمیر کرنے کا ڈپٹی چیف منسٹر و انچارج اولڈ سٹی الحاج محمد محمود علی نے اعلان کیا۔ ڈپٹی چیف منسٹر کیمپ آفس میں بلدی، برقی، آبرسانی اور محکمہ لا اینڈ آرڈر و ٹریفک عہدیداروں کے ہمراہ جائزے کے دوران انہوں نے زونل کمشنر GHMC ساؤتھ زون بالا سبرامنیم ریڈی کو اس ضمن میں سالار جنگ پل تا نیا پل سروے کرانے کی ہدایت دی تاکہ جنگی خطوط پر پارکنگ پلاٹ کی تعمیر کا کام شروع کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ پرانے شہر بالخصوص پتھر گٹی تا تاریخی چار مینار کی سڑکوں پر ہر وقت ٹریفک جام رہتی ہے اور مقامی لوگوں اور کاروباریوں کے مطابق سڑک کے کنارے والی ٹھیلا بنڈیاں اس کی اصل ذمہ دار ہیں۔ محمد محمود علی نے کہا کہ سالار جنگ پل تا نیا پل موسیٰ ندی سے متصل اراضی پر تعمیر کی جانے والی مجوزہ ہمہ منزلہ عمارتوں میں مارکیٹ یارڈ بھی قائم کیا جائے گا جس میں تاجرین کو جگہ مختص کی جائے گی۔ محمد محمود علی نے حکومت کے اس اقدام کو پتھر گٹی تا چار مینار سڑک کو درپیش ٹریفک مسئلے کا مؤثر حل قرار دیا۔ اس ضمن میں کمشنر بلدیہ گریٹر حیدرآباد سومیش کمار سے بھی مشاورت ہو چکی ہے اور بلدیہ گریٹر حیدرآباد اس عظیم منصوبے پر بہت جلد کام شروع کرے گا۔ بعد ازاں انہوں نے سوچھ حیدرآباد مہم کے دوران پرانے شہر کی عوام سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل کو یقینی بنانے کے متعلق اجلاس میں موجود عہدیداروں سے مشاورت کی۔ انہوں نے اسمبلی حلقے ملک پیٹ کی سلم بستیوں جھٹ پٹ نگر، اعظم پورہ مرکز، شنکر نگر، کمل نگر، سلم بستیوں میں عصری سہولتوں سے آراستہ ہمہ منزلہ کالونی کی تعمیر کے متعلق سروے میں تیزی پیدا کرنے کی بھی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ محمد محمود علی نے اسمبلی حلقے ملک پیٹ کے سرکل 4، 5، 6 میں زیر التوا تمام کاموں کی عاجلانہ تکمیل کی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے جناب محمد محمود علی نے کہا کہ تلنگانہ حکومت اولڈ سٹی کو گولڈ سٹی میں تبدیل کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ انتخابات سے قبل TRS پارٹی نے پرانے شہر سے چنچل گڑھ جیل اور ریس کورس کی لعنت کو ہٹانے کا جو وعدہ کیا تھا اس پر بہت جلد عمل آوری ہوگی۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کیپٹن اتم کمار نے مجلس کو دغاباز اور مسلمانوں کے نام پر اپنی دکان چمکانے والی جماعت قرار دیتے ہوئے وقار الدین اور ان کے ساتھیوں کے بے رحمانہ قتل پر حکومت سے سمجھوتے کرنے کا الزام عائد کیا۔ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں کانگریس کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کیپٹن اتم کمار ریڈی نے کہا کہ مجلس سے اتحاد کے باعث پرانے شہر میں کانگریس پارٹی کو نقصان پہنچا ہے اور پرانے شہر کے کانگریس قائدین و کارکنوں کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجلس کو اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کے مفادات سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، صرف مسلمانوں کے نام پر مجلس اپنی دکان چمکا رہی ہے۔ اتم کمار ریڈی نے کہا کہ جب کانگریس اقتدار میں تھی تو کانگریس کے ساتھ رہنے والی مجلس کانگریس اقتدار سے محروم ہوتے ہی TRS کی گود میں بیٹھ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ TRS نے اپنے انتخابی منشور میں مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے کا وعدہ کیا، لیکن 1 سال کی تکمیل کے باوجود بھی TRS حکومت اپنا وعدہ پورا کرنے میں ناکام ہو گئی اور مجلس صرف تماشا دیکھ رہی ہے۔ تاریخی مکہ مسجد کے ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگی کا مسئلہ تقریباً 1 ماہ گزرنے کے بعد یکسوئی کے قریب پہنچ چکا ہے۔ حکومت کی ہدایت پر اقلیتی فائنانس کارپوریشن نے 10 لاکھ روپے بطور قرض ڈسٹرکٹ مائنورٹی ویلفیئر آفیسر حیدرآباد کو جاری کیے ہیں تاکہ ملازمین کی تنخواہیں ادا کی جائے۔ بینک سے اس چیک کے کلیئرنس اور تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے مزید چند دن درکار ہوں گے۔ اس طرح مئی کے ساتھ جون کی تنخواہ بھی ادا کرنی پڑے گی۔ مکہ مسجد کے ملازمین کے علاوہ سیکیورٹی ڈیوٹی پر تعینات ہوم گارڈز بھی مئی کی تنخواہ سے محروم ہیں۔ حکومت نے فائنانس کارپوریشن کو 18 لاکھ روپے جاری کرنے کی ہدایت دی تھی، لیکن فائنانس کارپوریشن نے رقم نہ ہونے کے سبب 10 لاکھ روپے جاری کیے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔